अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू यकीनन पाकिस्तान है और सिर्फ पाकिस्तान है, और मैं एक शेर से प्रोग्राम का आगाज करूँगा। गज़ल थी, याद थी कभी तो, अब तो सिर्फ एक ही शेर याद रह गया उसका। बचपन में कभी पढ़ी थी कि रेत धरती पे फसल बोई थी चांदनी की, रेत धरती पर फसल बोई थी चांदनी की, अब उसमें उगने लगे अंधेरे तो दिल में कैसा मलाल रखना। रेत धरती पे फसल बोई थी चांदनी की, अब उसमें उगने लगे अंधेरे तो दिल में कैसा मलाल रखना। यही सिचुएशन है ना कि चीफ जस्टिस को एक सड़क छाप मौलवी खड़े होकर कत्ल का फतवा देता है जिसकी मुफ्ती की तालीम भी नहीं है, और कहता है कि 1 करोड़ रुपए जेब से दूंगा जो उसे मार कर उसका सर लाएगा, और लोग तालियां पीटते हैं। लोग कौन है? आप, मैं, हमारे रिश्तेदार, दोस्त, घरवाले, बहन भाई, कि इस मुल्क को मुलायत के साथ डिक्टेटरशिप ने बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया, कि कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी होगा। और फिर रियासत को देखिए, 24 घंटे खामोशी इख्तियार किए रखी, मुकम्मल 24 घंटे। अगर कोई महज़ब रियासत होती जहाँ कानून होता, इंसाफ होता, जहाँ सही मायनों में जमहूरियत होती, तो विद इन नो टाइम कि ऐसे जलसों में इंटेलिजेंस एजेंसियाँ मौजूद होती हैं कि लफ्ज़ निकलने के फौरन बाद उसकी गिरफ्तारी बनती थी, कि वो धड़ल्ले से कत्ल के अहकामात गौर किए जाते हैं कि जिसे चाहो नबूवत का नाम लेकर मार डालो। मेरे दोस्त कहते हैं कि तुम इस तरह मत बोला करो। मैं ये कहता हूं कि जब तक शहादतें अब नहीं दी जाएंगी, मारे नहीं जाएंगे हम में से लोग हक के लिए लड़ते हुए, यहां कोई तब्दीली नहीं आएगी। मैं अब इस पर भी बहस नहीं करूंगा कि रियासत कितना वजूद खो बैठी है। जमीन तो रहनी है ना। यहाँ आपने, मैंने, मेरे घर वालों ने, मेरे दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने, शहर वालों ने, मुल्क वालों ने, सबने रहना है ना। और सदियों से रहते थे, जोग्राफी बनते बिगड़ते रहते हैं, मगर खुशहाली, तरक्की, अमन, ख्वानगी, रोजगार, शऊर, वो तो रहना चाहिए ना, मगर नहीं। यहाँ अपने अपने मकासद के लिए वक्ती कि एक बूटी के लिए पूरा बैल काट डालते हैं, ये सोचे बगैर कि आने वाले दिनों में इसका अंजाम क्या निकलेगा। मुझे सबसे ज्यादा दुख इस बात पर है कि 24 घंटे रियासत सोचो विचार करती रही, खौफ का शिकार है। किस हद तक कमजोर हो चुकी है? इस हद तक कमजोर हो चुकी है कि वो एक मौलवी को इतना बड़ा जुर्म करने पर दहशतगर्दी से बड़ी दहशतगर्दी कि मुल्क की सबसे बड़ी अदलिया उसके चीफ जस्टिस को कत्ल का फतवा जारी करते हैं। ईरानी रियासत ने सलमान रुश्दी के लिए किया था ना, तो आइसोलेट हो गया था ईरान पूरी दुनिया में। वो मामला भी कुछ और था। मैं किसी कंट्रोवर्सी में नहीं जाऊंगा, और मैं बहुत ईमानदारी से अपने दिल की गहराइयों से कहता हूँ कि मैंने तो बचपन से सुना भी, पढ़ा भी कि यह कायनात मेरे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तरतीब दी गई। उनकी आमद के लिए इस रियासत को नहीं, इस पूरे प्लानिट को, इस पूरे कुर्रे को नहीं, सारी कहकशाओं और सारी गैलेक्सीज को और पूरे निज़ाम को तरतीब दिया गया। ये मुकाम है उसका। कोई एक मौलवी, कोई एक आम आदमी, कोई किसी का भी कहीं से ताल्लुक रखता हो आदमी मेरे नबी की शान में गुस्ताखी कर सकता है या उनकी हुर्मत पे कोई फर्क आ सकता है? कभी तो अकेले में बैठकर सोचें, कभी तो गौर करें कि कभी हम जाहिल, गंवार, अनपढ़ एक खेत में काम करने वाली औरत को मुल्जिम ठहरा देते हैं और अपने गवर्नर को कत्ल कर देते हैं, तो कभी दो भाइयों को जाती दुश्मनी की बुनियाद पर
शातमे रसूल करार देकर मार देते हैं, तो कभी कहीं किसी को मार देते हैं, कि अब तक इसके जो सबसे ज्यादा शिकार हुए हैं खुद मुसलमान हुए हैं। खुदा के लिए अपने ऊपर, अपनी नस्लों पर रहम कीजिए। मैं बहुत दर्दमंदी से आपसे कह रहा हूं कि अपने ऊपर रहम कीजिए। और इस रियासत पर तो अब रहम भी नहीं आता कि ये सब इसने खुद बोया था। अब उसके काटने का वक्त आ गया है कि अब उसमें उगने लगे अंधेरे, तो दिल में कैसा मलाल रखना। आप ये देखें, मैं जब से मैंने ये खबर सुनी है मुझे यकीन ही नहीं आता कि 24 घंटे साकित रहे, सकता तारी रहा, इन जमात की पोजीशन में थी पूरी रियासत, और 1500 लोगों पे मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमा तो कमजोर हो गया, उसी एक अकलौते पे करना चाहिए था। उन 1500 पे करने का कोई फायदा नहीं है। कि इस मुल्क में हमेशा से मैंने नोट किया है, जब मैं क्राइम रिपोर्टर था, कि 2 अफराद में झगड़ा होता था तो उनको रिलीफ देने के लिए और उनसे माल पकड़ने के लिए उसे बलवे की शक्ल दी जाती थी कि 5 लोगों पे 6 लोगों पे मुकदमा दर्ज होता था ताकि बलवा बन जाए, और ऐसे बहुत सारे सैकड़ों हजारों कत्ल छुपा लिए गए। इसी तरह रियासत ने आज किया कि 1500 लोगों पर मैं नहीं समझता कि मुकदमा बनना चाहिए था। तो तमाशबीन थे। जहालत का जो रियासत ने बोया है वो काटना भी तो है ना। जहाँ 2,72,73 या 60 लाख, 2,60,60,70,00,000 बच्चे स्कूल से बाहर हों, जहाँ 78% लोग जो है तालीम याफ्ता कहलाते हों मगर उनका तालीम से कोई लेना देना ना हो, वहाँ उन 1500 लोगों पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए था। गौर करें क्या जुर्म है फाहिद ईसा का। मैं उस बहस में नहीं पढ़ूंगा कि तहरीक इंसाफ क्या कहती है। देखें, फाहिद ईसा हो, बुंदियाल हो, साकिब निसार हो, इफ्तिखार चौधरी हो और अतर मंडिल्ला हो, इस निज़ाम में कोई ईमानदारी से यहाँ तक पहुँच सकता है? दर्जनों सवाल उठा सकता हूँ मैं आज के चीफ जस्टिस पर, जो मेरा हक भी है, आइनी, कानूनी, अखलाकी, मजहबी, मगर वो चीफ जस्टिस है। उसके फैसलों से इख्तलाफ कर सकते हैं, पूरी दुनिया में फैसलों से इख्तलाफ होता है। मैं जिस मुल्क में रहता हूँ वहाँ बैठकर एबॉर्शन पर अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मैं इत्तफाक नहीं करता। मैं गे के हवाले से जो मेरी अपनी पार्टी है डेमोक्रेट, उस पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मैं इत्तफाक नहीं करता, तो मेरा हक है। मगर मैं ये सोच सकता हूँ कहीं कि मैं किसी के कत्ल का फतवा जारी करूं, या मैं ये तसव्वुर में भी लेकर आऊं कि मैं किसी को कत्ल कर सकता हूं। और ये उस मजहब के मानने वाले उलमा अपने आप को करार देते हैं जिसने कहा कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। लानत है 100 बार तुम पर, लानत है बेशुमार। मैंने आपको पिछले दिनों याद है कि बताया था कि मैं पंजाब हाउस, सिंध हाउस, सब जगह गया तो वहाँ चीफ जस्टिस का घर भी है करीब में। तो मुझे एक ऑफिसर ने बताया कि इतने डरे हुए हैं फाहिद ईसा के, जब बाहर निकलते हैं और उस कॉलोनी में जो रास्ता अंदर को जाता है मिनिस्टर इनक्लेव की तरफ और सिंध हाउस की तरफ, बलूचिस्तान हाउस की तरफ, तो अगर कोई जब उनकी गाड़ी निकलती कोई आदमी नजर आ जाता है वो घबरा के कॉलें करते हैं सिक्योरिटी को कि ये आदमी आया कैसे। तो मैं उस वक्त हंसा था, आपको याद है। मैं उस पर आज शर्मिंदा हो रहा हूँ, माफ़ी मांग रहा हूँ कि उन्हें पता था कि उनके पीछे लोग लगे हुए हैं, उन्हें इंटेलिजेंस दी गई होगी ना। उनका जुर्म क्या है कि एक ऐसे मुल्जिम को छोड़ दिया जिसके ऊपर कानून नाफिज ही नहीं होता, कि 2019 में वो पकड़ा जाता है कि कुरान में कोई रद्दो बदल कर रहा था। वो गिरफ्तार रहा 2.5-3 साल 4 साल तो गिरफ्तार रहा है, और उस जुर्म की सजा का कानून जो है 2021 में बनता है, वो 2019 में पकड़ा जाता है। फरवरी में मुकदमे का फैसला सुनाया था, उसे रिहा किया था। पंजाब गवर्नमेंट अपील में चली गई, उसका फैसला फिर आ गया 3-4 दिन पहले। उसके बाद भैया अदालतों फैसले पे इख्तिलाफ करें। आप कत्ल का फतवा दे सकते हैं, या आप बर्छी, छुरी और तलवार और कलशंकोप निकाल के मार सकते हैं। सैकड़ों, हजारों, लाखों मार डाले। किसी को रिजवी बना के मारा, किसी को फारूकी बना के मारा, तो किसी को कादियानी बना के मारा। कोई जगह तो छोड़ दे, खुदा का वास्ता। इस मुल्क की जो बदनामी की है, मैं बस यही कहूँगा कि या अल्लाह इस रियासत को होश दे,
اسے سمجھ دے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے سے مفادات کے لیے اس نے کیسے کیسے گروہ ترتیب دی ہے. پہلے دشمن پیدا کرتی ہے، پھر ان سے مقابلہ کرتی ہے، پھر ہر طرف سے شہداء کی آوازیں آتی ہیں، نعرہ تکبیر دونوں طرف سے لگتا ہے. بہت کچھ کہہ سکتا ہوں مگر اس سیاست میں ٹالرنس نہیں ہے. اپنے جرائم کا سامنا کرنے کی بھی گلٹی ہونا اور اعتراف کرنا تو بڑی دور کی بات ہے. اور پھر سچویشن یہ ہے کہ شعور کا عالم دیکھیں کہ وہ لے کر آئے نا بیوروکریٹ، ایک سفارشی اپنا اورنگزیب اکانومسٹ بنا کر بینکر کو وزیر خزانہ. وہ کہتا ہے کہ جی امریکہ ہمارا کاروباری پارٹنر ہے جہاں سے، اور اس کے علاوہ سے سب سے بڑی ایکسپورٹ ہوتی ہے، امپورٹ ہوتی ہے، جہاں سے ابھی کانگریس میں $101 ملین کا بل پیش ہوا ہے بھیک دینے کے لیے. USA سے لے کے یونیسیف، پتہ نہیں، اور پھر پورا امریکہ، یورپ، پورا کینیڈا، آسٹریلیا سب ایک لائن ہے نا، اربوں خربوں ڈالر لیتے ہیں. وہ کاروباری پارٹنر ہے. اور اسٹریٹجک پارٹنر جو ہے وہ چین ہے. کتنے پیسے دیے ہیں آپ کی فلاح بہبود پر، آپ کے ایجوکیشن فنڈ میں، آپ کے ہیلتھ فنڈ میں قرض دیے ہیں نا، اور ٹاپ پہ جا کے مارکیٹ پہ دیے ہیں. یہ بجلی گھر بھگت رہے ہیں نا، مل کے کیے ہیں نا. آپ یقین کریں، یقین نہیں آتا، حیرت ہوتی ہے کہ بھائی اگر آپ جو کر بھی رہے ہیں تو خدا کے لیے اپنی زبان کو، جبوں کو لگام تو دے لیں، چپ تو رہے کم از کم. آپ نعرے مارتے ہیں، آپ اپنی اوقات دیکھیں، اپنی حیثیت دیکھیں. آپ پوری ایک فرسٹ ورلڈ کو جو دنیا میں سپر پاور ہے، اور آپ کو پالتی بھی رہی ہے، پال بھی رہی ہے. آپ اس پہ لاکھ الزام لگائیں کہ ہمیں استعمال کر لیا، فساد کروایا افغانستان میں، 2 بار کروایا. ارے بھائی قیمت وصول کی تھی، انکار کرنے کی جرت پیدا کر لیتے نا اس وقت. اور اس کے جانے کے بعد سے عذاب میں ہے نا. آپ مقابلہ کر رہے ہیں نا جن کو بنایا تھا خود اپنے ہاتھوں سے. آج وہ آپ کی سننے کو بھی تیار نہیں ہے. انہوں نے آپ کے سر کاٹے ہیں، آپ کے بچوں کو خون میں لتھوڑا ہے. اب ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو، وہ جو سپاہی آج بھی مر رہا ہے، جو شہید ہو رہا ہے، کیا قصور ہے اس کا؟ وہ اس لیے بھرتی ہوا تھا کہ وہ اپنے گھر کے لوگوں سے لڑے گا. وہ پالیسی بنانے والے تو سب چلے گئے، عیش کر رہے ہیں. کوئی کہیں بیٹھا ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہے، اور جن ملکوں کے خلاف زہر بویا جاتا ہے انہی ملکوں میں رہتے ہیں جا کر. یقین نہیں آتا، بار بار میں کہہ رہا ہوں، مجھے یقین نہیں آتا کہ ایسی بے شعور اور ایسی لاپرواہ ریاست بھی کوئی ہو سکتی ہے. کہ بھئی آپ کو سی پیک چاہیے نا، اور اپنے منہ سے آپ یہ کہہ رہے ہیں. ابھی 2 وزیر بیٹھے ہوئے تھے 24 گھنٹے کے بعد، جب ریاست جاگی ہے کہ جب سی پیک آتا ہے تو اس ملک میں انتشار پھیل جاتا ہے. آپ عالمی طاقتوں کا جب ان کی لڑائی کا حصہ بنیں گے تو پرائز تو پے کرنی پڑے گی نا. میں کوئی نہیں کہہ رہا کہ کون کروا رہا ہے، نہ میرے علم میں ہے، مگر خدا کو آنکھوں سے نہیں دیکھا، پہچانا ہے نا، چھو کے تو نہیں دیکھا آپ نے کسی نے. تو ہوگا یقیناً جو آپ روز اشارے کرتے ہیں، مان لیتے ہیں، مگر آپ اپنی جبوں کو لگام دیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ پہلے بولو، پہلے توڑو پھر بولو. مگر آپ بول پڑتے ہیں اور پھر معافی مانگتے پھرتے ہیں. کوئی کہیں تو رہنے دیجیے. اور کوئی ریاست وجود نہیں رکھتی، کہیں وجود نہیں کرتی. اب آ گیا نا مہنگائی کا. آپ روز گاتے تھے مہنگائی مہنگائی جو ہے نا کم. یہ اب تو آپ کا ادارہ شماریات بھی بیان کر رہا ہے کہ 20% ہو گئی ہے، جبکہ یہ پھر وہی کھڑی ہے 3840 پر. روز پیسے بڑھ جاتے ہیں، روز. اور اعلانات پہ اعلانات ہیں، اعلانات پہ اعلانات ہیں. بڑے بڑے تقریب حال دکھائے جاتے ہیں جہاں LD لگی ہوئی ہے پیچھے، اور ایسا لگتا ہے فرسٹ ورلڈ میں کہیں بیٹھے ہوئے ہیں. پروٹوکول لگے ہوئے ہیں، عام آدمی دھکے کھا رہا ہے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، پولیو بھی پھیل رہا ہے. ہیپیٹائٹس C کی آج رپورٹ دیکھ رہا تھا 2.25 کروڑ لوگ ہیں. آپ کے خیال میں ڈیٹا درست ہو سکتا ہے اس ملک میں؟ کوئی ڈیٹا کہیں سے بھی. غور کریں یہاں ہونے کیا جا رہا ہے. اور آبادی کا جو انفلو ہے، جو میں نے ابھی پرسوں پروگرام میں بتایا تھا، میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا. انوائرمنٹ کا یہ ہے کہ آپ کو گرمی تو لگتی ہے، مگر آپ درخت اگانے پہ تیار نہیں ہیں. آپ اپنے گھر کے سامنے ایک درخت نہیں لگا سکتے. مر رہے ہیں ایک ایک کر کے.
یہ سب شعور ریاست دیتی ہے. مگر یہاں تو جب کوئی پروجیکٹ آتا ہے تو وہ مال بنانے کے لیے آتا ہے, اوپر سب کھا لیتے ہیں. آپ تضادات دیکھیں کہ ایم کیو ایم حکومت کا حصہ ہے, مگر دھرنا بجلی کے لیے جماعت اسلامی دے رہی ہے, اور نوکریوں کے لیے کنونشن ہو رہا ہے. یوتھ کنونشن کے نام پر حیدرآباد میں خالد مقبول صدیقی صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں چاہیے نوکریاں, ہم کاروبار کریں گے. یہ مایوسی کی آخری حد ہے. سب کاروبار کرتے ہیں مگر نوکری بھی کرتے ہیں لوگ. مگر آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ کو نوکری نہیں ملے گی. ہزاروں لاکھوں نوکریاں کہتا ہے نا مراد علی شاہ چیف منسٹر سندھ کہ ہم نئی نوکریاں دے رہے ہیں. تو خالد مقبول صدیقی کا یہ کہنا کہ ہمیں نوکری نہیں چاہیے کیونکہ آپ کو بتا دیا گیا ہوگا کہ آپ کو نوکری نہیں ملے گی. یہ ریاست ہے. غور کریں کہ میں حیرانی سے ہر چیزوں کو دیکھتا رہتا ہوں روزانہ کہ علاقے میں برابر میں مسجدیں ہیں اور جنگ ہوتی ہے باقاعدہ. علاقے کے لوگوں سے بات کرو, ہر آدمی برا مانتا ہے, مگر ہمت نہیں ہے کسی میں کہنے کی کہ بھائی ایک ہی اذان دے لو, مسجدیں دونوں چلاؤ. اور وہ مولانا طاہر حشیوی صاحب فرماتے ہیں آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ 15,000 سے زیادہ مدرسے ہیں جو رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں, انہیں چیلنج کر رہے ہیں. اور پھر ساتھ میں کہتے ہیں کہ بجلی مہنگی ہے, مسجدیں بند ہونے کا خدشہ ہے, 50% بجلی کا بریک دیں, بند کر دیں مسجدیں, نہیں چاہیے اتنی مسجدیں. نتائج دیکھ رہی ہے پوری قوم. نماز گھر میں بھی پڑھی جا سکتی ہے. اور چلے میرے ساتھ, ایک جمعے کی نماز کے علاوہ آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت دکھا تو دیں کسی بڑی سے بڑی مسجد میں 1-2 صفحے بھی پوری بھر جائے. خدا کے لیے رحم. سوچا تھا کہ پنجاب گورنمنٹ نے کوڑا ٹیکس لگایا ہے گھروں پہ, کمرشل پروجیکٹس پہ, شاپنگ پلازا پہ. گھروں پہ 200 روپے تو کہیں 500 روپے, کہیں 1000 روپے لکھا ہوا ہے میرے پاس, مگر خبر ہی بتانی ہے نا, اس پہ تبصرہ ہی کرنا ہے. 77 سال لگے کہ بھائی پوری دنیا میں یا تو گھر کے ٹیکس میں شامل ہوتا ہے, لکھا ہوتا ہے کہ اتنا جو ہے نا گاربیج اٹھانے کے پیسے بھی آپ سے ہم لیتے ہیں, اور لینا چاہیے, خرچ ہوتا ہے. مگر اب دیکھنا یہ ٹیکس لے کر کیا صفائی کا انتظام کریں گے کہ اس پورے علاقے میں ٹورسٹ پلیس ہے پاکستان کا سب سے بڑا, کہیں گاربیج کنٹینر نہیں رکھا ہوا, لوگ نالے میں پھینکتے ہیں یا خاموشی سے سائڈ پہ ڈال کے نکل جاتے ہیں. یہ ریاست ہے. خوشی کی بات ہے کہ آپ نے اسٹیپ لیا, آپ ٹیکس کے ذریعے اخراجات پورے کریں گے. ایسا ہی ہوتا ہے, پوری دنیا میں ہوتا ہے, ہر چیز پہ ٹیکس ہوتا ہے. دیر از نتھنگ فری. کپ آف ٹی بھی نہیں ملتا فری نا, کہیں کوئی دے ہی نہیں سکتا. تو بات یہ ہے کہ آپ کے اندر بھی اپنا شعور ہونا چاہیے ریاست کی مدد کے لیے. یہ دھرنا دیکھیں, دھرنے کے حوالے سے 50 خبریں ہیں, مجھے پہلے دن سے خود بھی پتہ ہے. میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ دھرنا کروایا جا رہا ہے, کہ مجھے معلوم ہے یاد گور کن کا آدمی ہے, مجھے معلوم ہے حافظ نعیم صاحب کیسے امیر بنے ہیں, ان کے اسٹیبلشمنٹ سے کیا مراسم ہیں, اور اس دھرنے کی بہائنڈ اصل کہانی کیا ہے. آپ کو ریلیف تو ملے گا نا. 10 مطالبات پیش کیے ہیں, ان میں سے 4 بھی مان لیتے ہیں, اور ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ 5 روپے کم ہو جائیں گے, 6 روپے نہیں ہوں گے. 5 روپے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنے جا رہا. آپ نے سنا نا گجرانوالے میں ایک عورت نے بجلی کا بل دیکھ کر جو اس نے اپنے آپریشن کے لیے پیسے جمع کیے تھے خودکشی کر لی. خودکشی کرنا, لڑائی جھگڑا تو اس معاشرے کا سمبل بن گیا ہے کہ فاٹا میں کہاں 45 لوگ مر چکے ہیں 2 قبیلوں کی لڑائی میں. باقاعدہ ایسی جیسے 2 ریاستیں لڑ رہی ہیں اور کہیں پتہ ہی نہیں ہے ریاست کا. زخمی کو 200 کے قریب بتائے جاتے ہیں. کراچی میں آپ نے دیکھا قبائلیوں کی لڑائی میں, پوری سوسائٹی قبائلی سوسائٹی ہے یہ. یہاں کیا ڈیموکریسی, کیا کانسٹیٹیوشن, اور کیا ہیومن رائٹ, وومن رائٹ, سٹیزن رائٹ, کیا عدلیہ. یہاں جرگہ سسٹم ہے, آج بھی جرگہ چلتا ہے. مجھے جرگے پہ یاد آیا, وہ سلیم صافی نے پروگرام کیا ہے تو اکوڑا خٹک, کیونکہ اس کی پوری تاریخ نہیں بتائی, جہاں ملا عمر بھی پڑھ کے گیا ہے, جہاں بڑے بڑے دہشت گردوں نے پڑھا ہے, وہ بھی دکھایا ہے. ایک ماڈرن اسکول کا دکھایا ہے, ایلیٹ کلاس کے بچے کا, اور ایک غریب کے بچے کا اسکول دکھایا ہے. تعداد بھی دیکھ لیں اور خیالات بھی سن لیں کہ امریکہ کے بارے میں ایلیٹ کلاس کا بچہ کیا بات کر رہا ہے, اور مولوی وہ کیا نفرت انگیز
प्रोपेगेंडा कर रहा है क्योंकि निज़ाम एक नहीं है एजुकेशन का। किस किस बात को रोएंगे? ये डेली ड्रोन कर रही है, सारे दिन की खबरों को जोड़ के कंपाइल करके जरा एक बार सोचें। जो छोटी छोटी खबरें छपती है ना, उन्हें जमा करके देखेंगे क्या यहाँ रियासत वजूद रखती है कहीं? कोई रियासत, कोई इंतजाम, कोई मैनेजमेंट, बस पैसे वसूल करने के लिए है आपसे, वरना आपको उठा के ले जाएंगे क्योंकि बड़ा सबसे बड़ा ग्रुप है रियासत इस वक्त। वरना तो यहाँ छोटी छोटी माफियाओं की हुकूमतें, सैकड़ों सल्तनतें हैं यहाँ, कोई एक दो थोड़ी है। आप किस किस को रोएंगे? कौन कौन सी बात को रोएंगे? कोई मैनेजमेंट तो खत्म हो गई ना, देखें। वरना एक मौलवी की जरूरत हो सकती है कि स्टेज से खड़ा होकर मुल्क के चीफ जस्टिस के लिए कत्ल का फतवा दे और कहे कि मैं 1 करोड़ रुपए भी दूंगा, और रियासत 24 घंटे खामोशी इख्तियार किए रखे। हाय, यहां पर कोई जज इंसाफ कर सकता है अगर चाहे भी तो? या कोई पुलिस वाला या कोई सिक्योरिटी एहलकार अपने जायज फराइज को अंजाम दे सकता है? यह है करप्शन की असल बुनियाद, कि जब तय हो गया है कि मेरे कहने पे भी बंदा छूटेगा और आपके कहने पे भी छूटेगा और उसके कहने पे मार दिया जाएगा और इसके कहने पर दफन कर दिया जाएगा, फिर कहीं कोई इंसाफ नहीं होता, कोई कानून की बालादस्ती नहीं होती और कोई आइन नहीं होता। ये जो आइन का ड्रामा आपको रोज रोज कहता हूं मैं, ये सुनाया जाता है, ये आइडियलिज्म से भी बढ़कर कोई बड़ा आइडियलिज्म है और गुमराही फैला रहा है। इस माशरे में कोई जमहूरियत नहीं है। मुमकिन हो सकता है किसी जमहूरियत में इतने बड़े पैमाने पर इलेक्शन रिग्ड हो जाए कि हारे हुए जीत जाए और जीते हुए हरा दिए जाए। बदतरीन मुखालफत है मेरी सियासी नजरियाती फिलॉसफिकल पीटीआई से, उनके लीडर से, क्योंकि जो सच है अगर लोगों ने फैसला किया है तो उनको हक मिलना चाहिए। और ये जो धरना बैठा हुआ है ना, जो बारिश में भी बैठा है, आया रियासत ने इसे रोकने की कोशिश की, चाहे कितना ही डिजाइन किया हुआ हो। कुछ फैसले अल्लाह के इख्तियार में होते हैं, जैसे आज खबरें आ रही हैं ना, खवातीन को रोक लिया गया। ये स्प्रेड हो सकता है कि बड़े पैमाने पर, गौर करे रियासत इस पर और इन मुतालबात को समझे। ये लोगों के जवाब इस्लामी के नहीं है, उनके अपने मकासद हैं उसके पीछे, यकीनन वो एक सियासी पार्टी है, मगर ये लोगों के दिलों की आवाज है। आज के लिए याद दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। तो मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।